2-3 दिन से हम सारे फंसे हुए थे सुप्रीम कोर्ट में, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा और क्या बनेगा इलेक्शन, हिस्टोरिक जजमेंट, और दूसरी तरफ पूरा झटका हो गया। आज एक ही दिन में 19 रुपए के करीबन डॉलर चढ़ा है, कल और आज मिला लें तो 28। अच्छा, यही अभी तबाही फैली हुई थी तो स्टेट बैंक ने 3% कर्जा सूद में इजाफा कर दिया। 3% का मतलब ये है कि जो गवर्नमेंट का इंटरेस्ट पेमेंट्स वगैरह का है उसमें 1100 अरब का इजाफा हो गया। क्यों कर दिया, हमारी समझ से बालातर है। इस मुल्क का मसला महंगाई है, फूड इन्फ्लेशन, सब कुछ क्रेडिट का इन्फ्लेशन से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। महंगाई का हाल ये है कि फरवरी 23 को ये 435 रुपये अनियंस थे, जो फरवरी 22 में 84 रुपये थे, 416% इंक्रीज। चिकन में एक साल में 96%, अंडों में 78%, राइस 78%। इसी तरह आप देखी जाए आटा 55%। कोई चीज़ हमें बताया जाता है महंगाई तो जी थोड़ी है, मैनेजेबल है। 31.5 महंगाई है, आप देखें तो कहीं भी 50% से नीचे रियल टर्म्स में आ नहीं रही। और IMF का आज हो रहा है, कल हो रहा है, ये हो रहा है, तबाही फिर भी। आज हम सिर्फ अहाता करेंगे कि क्या आने वाले 6 माह साल हमारे साथ होने क्या लगा है, बिकॉज फिगर्स ऐसे आ रहे हैं कि सतह गुर्बत में करोड़ों लोग और नीचे जाएंगे, लाखों लोग अपनी नौकरियों से जाएंगे, एंड द वर्स्ट इज येट टू कम। डॉक्टर हफीज पाशा साहब से, डॉक्टर साहब, गवर्नमेंट ने 3% मार्कअप में इजाफा कर दिया है, डॉलर ने आज तबाही फेर दी है। आज तकरीबन 18 रुपये 98 19 रुपये समझ लें, 19 रुपये चढ़ा है एक दिन में, और पिछले कल और आज को मिला लें तो 28 रुपये ड्रॉप हुआ है रुपी। मार्कअप ये हाल है, महंगाई बुरा हाल है। IMF लगता है कि पता नहीं क्या करेगी पाकिस्तान के साथ। क्या इनकी फाइनेंशियल टीम, फाइनेंस मिनिस्टर इस टीम, क्या ये बिल्कुल फेल हो चुके हैं? मिन्नतें कर रहे हैं, हमें बताते हैं हफ्ते बाद होगा, 10 दिन बाद हो जाएगा। पहले 7-8 माह ज़ाया कि अब 1 माह से लगे हुए हैं। अब आज भी फाइनेंस मिनिस्टर साहब कह रहे हैं जी इंडिकेटर सही डायरेक्शन में जा रहे हैं और अब देखें हो जाएगा हो जाएगा। लगता है वी आर इन पिटलेस, वो जो एंडलेस पिट में बैठ गए हैं जिसकी कोई बेस ही नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मुख्तलिफ चीज़ें हुई हैं उसका हमें बेतहाशा अफसोस है। रुपए की कदर में जो कमी आई तकरीबन 7% की एक दिन में, ऐसा कम हुआ है, मगर इसकी एक वजह है। वजह यह है कि कुछ अरसा पहले जब IMF आई थी पाकिस्तान में तो एग्रीमेंट हुआ था कि हम अपने एक्सचेंज रेट को मार्केट डिटरमिन्ड रखेंगे, और हमने वही किया। मगर कुछ अरसा IMF के जाने के बाद में फिर से आहिस्ता आहिस्ता से कंट्रोल शुरू कर दिया रुपए पर, और रुपए की कदर जो 200 तकरीबन 70 से 78 तक पहुंच गई थी, वो गिर गिरा के हम कुछ दिन पहले 261 तक ले आ गए। वही पुरानी पॉलिसी, कंट्रोलिंग द एक्सचेंज रेट। IMF ने शायद उनसे ये कहा है 1-to-1 आपके वर्चुअल उसमें टॉक में कि दिस इज़ अ डील ब्रेकर। आपने बहुत हमसे कमिटमेंट्स किए हैं, कुछ का आपने यकीनन किए हैं, मगर जो वाइटल हैं 2-3 वो आपने नहीं किए हैं। अगर आप नहीं करते हैं तो फिर यकीनन दिस इज अ डील ब्रेकर। डॉक्टर साहब, लेट मी इंटरजेक्ट राइट हियर, बिकॉज़ ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की है। क्रेडिबिलिटी बड़ा सीरियस इशू है ऐसी निगोशिएशंस में जहां आपने मुस्तकबिल के वादे करने हो, हम ऐसे करेंगे हम ऐसे करेंगे। डार साहब की एक हिस्ट्री है IMF के साथ जिसमें पहले भी बातें हुई, आपको याद है जब लास्ट प्रोग्राम में भी कुछ जुर्माने भी लगे, सब कुछ हुआ। और इस बार भी डार साहब का जो रवैया था, आई डोंट केयर भाई ये हो जाएगा फलान हो जाएगा, मैं मूडी से अपनी ज़ुबान में बात करूंगा। क्या ये रवैये और लैक ऑफ क्रेडिबिलिटी, आई विल बी वेरी ब्लंट, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब की और उनकी टीम की, क्या लैक ऑफ क्रेडिबिलिटी उतना ही बड़ा मसला है जितनी पाकिस्तान के स्ट्रक्चरल इश्यूज मसला है? देखिए, होता यह है कि सितंबर में आपने लेटर ऑफ इंटेंट साइन करके सारे कमिटमेंट्स कर दिए, कोई नई बात नहीं कर रहा है IMF। एक्सचेंज रेट आपने कमिटमेंट कर दी, मार्केट डिटरमिन्ड, आपने कह दिया कि हम सरचार्ज लगा देंगे, आपने कह दिया 50 रुपए फी लीटर हम लगा देंगे, आपने सारे कमिटमेंट्स लिख के लेटर ऑफ इंटेंट जो फाइनेंस मिनिस्टर और गवर्नर स्टेट बैंक इशू करते हैं वो आपने कर दिया। मगर उसके बाद जब तब्दीली आई फाइनेंस मिनिस्टर की तो उसके बाद में तब्दीली पॉलिसी में भी आ गई है।
اور اس کے نتیجے میں ڈیویشنز بہت زیادہ ہوئے ہیں. اب آپ دیکھیے پچھلے 2 ہفتے سے کچھ ایکشن ہے, ورنہ تقریباً اکتوبر کے بعد سے there was no action. تو اس طرح تو آپ نہیں چلا سکتے. دیکھیے آپ کا ملک خدا نہ خواستہ بڑے مشکل حالات میں ہے. We need action and control, supervision, monitoring on a daily basis. اور ایسا نہیں ہوا ہے. مجھے اس بات کا بڑا افسوس ہے. دیکھیے آپ راستے پہ تو آ گئے ہیں. جو آخر 2-3 چیزیں تھیں وہ کل الیکٹریسٹی سرچارج پہ بھی مان گئے ہیں, اور انٹرسٹ ریٹ بھی بڑھا دیا 300 بیسس پوائنٹ. اب میرے خیال سے IMF فائنلی سٹاف لون اگریمنٹ پہ جائے گا, اور عنقریب انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ ایگزیکٹو بورڈ میں بھی پاکستان. ڈاکٹر صاحب یہ سورسز بڑی خطرناک بات سنا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ IMF کی طرف سے یہ بھی اندیا دیا جا رہا ہے کہ جو آپ کی افغان بارڈر ٹریڈ ہے وہاں پہ جو ڈالر ہے اس وقت تقریباً 320 روپے کا ہے, اور ہمیں بتایا گیا کہ پچھلے کوئی 18 ماہ سے, الجزیرہ کی رپورٹ بھی تھی, کوئی 18 ماہ سے کوئی افغانی پرنٹ نہیں ہوا. یہ جرمنی میں افغان کرنسی پرنٹ ہوتی تھی, افغانی بھی پرنٹ نہیں ہوا. تو ان کی جو کرنسی ہے مین وہ ڈالرز میں سارا کام کر رہے ہیں, وہاں پہ 320 جو ہے اس کی ڈالر ہے. آج ہمارا ڈالر 285.6 پہ آفیشیلی بند ہوا انٹر بینک میں, لیکن 292 300 تک کا بھی نہیں ہے. ہم نے اس پروگرام کی ریکارڈنگ سے پہلے خریدنے کی کوشش کی مارکیٹ میں, صرف $3,000. ہمیں 310 روپے پہ بھی $3,000 نہیں مل سکا. ڈاکٹر صاحب تو کیا یہ ہم اب کوئی اس طرف, کیا آپ کو اس بات پہ کچھ صداقت لگتی ہے کہ IMF اس بیلنسنگ پہ دیکھ رہا ہے کرنسی کو؟ دیکھیں IMF نے جو بات کہی ہے, جو مجھے اندازہ ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کو کم از کم اوپن مارکیٹ ریٹ سے لنک کرنا چاہیے, اور شاید امپلیسٹلی یہ کہا ہے کہ جو افغان بارڈر ٹریڈ اور اسمگلنگ جو ہوتی ہے اس پہ مناسب کنٹرولز لگائے جائیں. اگر آپ اس طرح سے دیکھیں تو ہمیں سخت اقدامات اس طرف لینے ہیں, اور آج اوپن مارکیٹ اور آپ کے انٹر بینک ریٹ میں کم از کم کچھ عرصے کے لیے تو کم ہو گیا ہے ڈفرنس. ہمیں سخت اقدامات لینے پڑیں گے افغان بارڈر ٹریڈ اور اسمگلنگ کے لحاظ سے. ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ڈاکٹر صاحب ایک چیز بتائیے, ورنہ ہوگا یہ کہ آپ بڑھائیں گے اور وہ افغان ٹریڈ کی وجہ سے وہ آٹومیٹکلی اور بڑھتا جائے گا. سو دیر از نو ایکولیبریم. ڈاکٹر صاحب ایک چیز بتائیں, بڑھائیں گے وہ اور بڑھائیں گے, آپ بڑھائیں گے اور بڑھائیں گے, اس طرح نہیں چلے گا. آج 20% ہو گیا. سب سے بڑا فائنینشیل بورنگ کا خرچہ تو حکومت پاکستان کا خرچہ, اور کریڈٹ کے لیے یہ بینکوں سے پیسے اٹھاتے ہیں. یہ اربوں روپے کا ہمیں ٹیکہ اور لگے گا ایز اے ٹیکس پیئر. ہمیں بینکس کی عیاشی ہو رہی ہے. بینک سے تو آج یہ گورنمنٹ اتنی نالائق ہے کہ وہ 100 بلین کا بھی حساب نہیں لے سکی, جو اپنے منہ سے انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے اسپیکولیشن میں کمایا ہے. ابھی بھی بینکس کی دھاڑی لگے گی. ہماری جو سی مہنگائی ہے وہ سپلائی سائڈ کی مہنگائی کہا جا رہا ہے, وہ ہماری فوڈ انفلیشن اتنی زیادہ ہے, سب کچھ ہے. تو یہ مارک اپ جب بڑھاتے ہیں تو جو رئیسی انڈسٹری ہے وہ بھی تباہ ہو رہی ہے. چھوٹا کاروبار پہلے ہی تباہ ہے, بجلی بڑھا دی ہے, گیس بڑھا دی ہے, ٹھیک ہے وہ ہونی چاہیے تھی, بٹ مارک اپ جو ہے اس کا مجھے بتائیں ود دس مارک اپ اور دس ڈالر ریٹ یہ انڈسٹری کیسے چلے گی؟ انہوں نے ایگریکلچر کے اوپر سے بھی سبسڈیز ہٹا دی ہیں جو چھوٹے فارمر وغیرہ کو بڑا امپیکٹ کرے گی. بات دراصل یہ ہے کہ دیکھیے ایکسچینج ریٹ کی موومنٹ سے ہمارے ایکسپورٹرز کو تو کچھ فائدہ ہوتا ہے, اور امپورٹ سبسٹیٹیوٹنگ جو ہماری لوکل انڈسٹری ہے ان کو بھی تھوڑا سا کمپیٹیٹیونیس میں ایج ملتا ہے. مگر انٹرسٹ ریٹ بڑھانے سے میرے آج تک سمجھ میں نہیں آیا ہے کہ کیا فائدہ ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بات واضح طور پر کہہ دوں کہ جب آپ انٹرسٹ ریٹ آج مجھے پتہ نہیں تھا کتنا بڑھایا انہوں نے, 200 یا 300 17 سے 20 پہ چلے گئے ہیں, 300 بیسس پوائنٹس. جی اچھا, تو اگر 300 بیسس پوائنٹس بڑھایا ہے تو آپ کو اندازہ ہے کہ ہمارا جو قرضوں پہ جو سود گورنمنٹ دیتی ہے اس میں کتنا اضافہ ہوگا؟ 1100 ارب.
اس کے نتیجے میں آپ کا خسارہ اور بڑھے گا، اور جب وہ اور بڑھے گا تو آپ جا کے بورو کریں گے، اس سے منی سپلائی میں اضافہ ہوگا، افراط زر کم ہونے کے بجائے زیادہ ہو جائے گا۔